Assalamu alaikum, dear students. Today we will take desertification and its causes. Desertification, it is also called desertization. This desertification, it is the process. Can you define it as the process by which fertile land, जो fertile land होती है, that becomes desert. वो desert में convert होती है. कैसे? Because of the conditions of drought. जब drought conditions होगी या deforestation जब होती है तब, and inappropriate agriculture. तो ये कंडीशन है जिससे कि फर्टाइल लैंड है वो कन्वर्ट हो सकती है किसमें? डेजर्ट में. इन अदर वर्ड्स वी कैन से दैट दिस डेजर्टिफिकेशन इट इज़ अ टाइप ऑफ लैंड डेग्रेडेशन. ये भी लैंड डेग्रेडेशन ही है जिससे कि जो ड्राई लैंड है दैट बिकम्स मोर एरिड. ठीक है, बाय लूजिंग इट्स वाटर बॉडीज़. उस लैंड पे जो वाटर बॉडीज़ है वो लॉस्ट होती है. वाटर बॉडीज़ या जो वेजिटेशन कवर होता है वहाँ पे प्लांट्स जो होते हैं वो ख़त्म होता है. एंड वाइल्ड लाइफ, लास्टली हम देखते हैं जो वाइल्ड लाइफ है वो भी ख़त्म, क्योंकि वाइल्ड लाइफ को जो बेसिक एमिनिटी चाहिए दैट इज़ वाटर या जो फूड उसको चाहिए, प्लांट्स या दूसरे एनिमल्स जो डिपेंडेंट होते हैं दूसरे एनिमल्स पे फॉर द फूड, सो उनको वो बेसिक एमिनिटीज नहीं मिल रहे हैं. तो क्योंकि वो भी इस ख़त्म हो रहे हैं, इस लैंड डेग्रेडेशन से वो ख़त्म हो रहे हैं, तो इन वाइल्ड एनिमल्स को वो नहीं मिल रहे हैं. तो लास्टली हम देखते हैं वाइल्ड एनिमल्स भी हम वहाँ पर लॉस्ट करते हैं क्योंकि वो भी ख़त्म होते हैं धीरे धीरे. जनरली वी कैन से दैट दिस डेजर्टिफिकेशन it diminishes the biological diversity. Generally we can say this biological diversity जो है it is diminished by this desertification. क्योंकि जो देखते हैं हम जो डाइवर्सिटी है it provides many services to humans. डाइवर्सिटी से ही जो ह्यूमन नीड्स है वो फुलफिल होते हैं बिकॉज ऑफ दिस बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी. जब यही ख़त्म हो जाएगा बिकॉज ऑफ दिस डेजर्टिफिकेशन तो जो बेसिक एमिनिटीज़ ह्यूमंस के लिए है वो भी कम होते हैं. ठीक है, तो वेजिटेशन डाइवर्सिटी जो है, वेजिटेशन डाइवर्सिटी this vegetation diversity it is the key for soil conservation. क्योंकि हम देखते हैं अगर प्लांटेशन जितना हम करेंगे उससे हम सॉइल कंजर्वेशन करते हैं. ठीक है, सॉइल कंजर्व होती है बिकॉज ऑफ दिस वेजिटेशन कवर एंड फॉर द रेगुलेशन ऑफ सरफेस वाटर एंड क्लाइमेट. जो लोकल क्लाइमेट होगा वहाँ पर उसको भी वो रेगुलेट कर सकता है. कुछ क्लाइमेट रेगुलेट कर सकते हैं इसको, ये लोकल क्लाइमेट को भी, जो ये वेजिटेशन होगी जो वहाँ पर प्लांट्स होंगे. सो डेजर्टिफिकेशन इन जनरली वी कैन से desertification it is a global ecological and environmental problem. सो क्या कॉजेज़ हैं इसकी, क्यों डेजर्टिफिकेशन हो रही है? कॉजेज़ ऑफ डेजर्टिफिकेशन. अब हम देखते हैं इसके कॉजेज़ क्या है, क्या वजह है जिससे डेजर्टिफिकेशन हो रहा है. फर्स्टली हम देखते हैं ओवर ग्रेजिंग. जो ओवर ग्रेजिंग, एक तो ग्रेजिंग करें, जो ओवर ग्रेजिंग हो रही है, ज़्यादा ग्रेजिंग हो रही है तो उससे भी डेजर्टिफिकेशन होने का ख़तरा है. या हम देखते हैं ओवर क्रॉपिंग, उससे भी डेजर्टिफिकेशन का ख़तरा है. इस तरह हम देखते हैं टॉप सॉइल इरोजन.
یہ بھی ایک مین وجہ ہے اس ڈیزرٹیفیکیشن کا. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں اٹ از ڈیفارسٹریشن یا کلائمیٹ چینج. دیز آر نیچرل پروسیس. کلائمیٹ چینج جو آتی ہے اس سے بھی ڈیزرٹیفیکیشن سے، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کبھی کبھار رین فال جو ہے وہ زیادہ ہوتے اور فلڈس آنے کا خطرہ رہتا ہے. فلڈ سے بھی جو کراپس ہیں، جو ویجیٹیشن کور ہوتا ہے وہ ریموو ہو جاتا ہے اس لینڈ پہ، اور وہاں پر زیادہ جو ہے یہ سرفیس رن آفس وہ انکریز ہونے کا خطرہ، مطلب وہ انکریز ہو جائے گا. سو سرفیس رن آف سے فلڈس آنے کا خطرہ اس سے زیادہ رہتا ہے. تو یہ کلائمیٹ چینج، یہ نیچرل پروسیس ہے. یہاں پر ہیومن ایکٹیویٹیز میں ہم دیکھتے ہیں، ہیومن ایکٹیویٹیز ہم دیکھتے ہیں کہ یوز آف ایگریکلچرل لینڈس. ہم ایگریکلچرل لینڈس کو یوز کرتے ہیں فار دا ادر پرپز. ایگریکلچرل لینڈس جیسے ہم انڈسٹریل پرپز کے لیے یوز کرتے ہیں نا، یا کمرشل پرپز کے لیے. سو ایگریکلچرل لینڈس کو ہم کنورٹ کرتے ہیں یا اس کو یوز کرتے ہیں اس لینڈ کو وہاں فار دا ایگریکلچر انڈسٹریل پرپز یا کمرشل پرپز کے لیے. تو وہاں پر بھی ہم کنورٹ کر رہے ہیں فرٹائل لینڈ کو انٹو دس ڈیزرٹ. نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں کہ امپراپر اریگیشن پریکٹسز. امپراپر وے میں ہم اریگیشن کرتے ہیں، اس سے بھی کنورٹ ہو سکتی ہے فرٹائل لینڈ انٹو دس ڈیزرٹ. پاپولیشن ایکسپلوژن یہ بھی ایک ریزن ہے اس ڈیزرٹیفیکیشن کا. روڈ کنسٹرکشن، کیونکہ روڈ کنسٹرکشن کے لیے ہم لینڈ کو، فرٹائل لینڈ کو یوز کرتے ہیں، تو وہاں پر بھی ہم کنورٹ کر رہے ہیں لینڈ کو. اس طرح انڈسٹریز اینڈ مائننگ کے لیے یا انڈسٹریز فار میکنگ آف انڈسٹریز، ڈفرینٹ انڈسٹریز، تو وہاں پر بھی لینڈ کو ہم کنورٹ کر رہے ہیں فرٹائل لینڈ کو. یا ہم دیکھتے ہیں جو کمرشل ڈیمانڈ جو بڑھتی ہے ٹمبر کی، جب ٹمبر کی ڈیمانڈ بڑھے گی تو وہاں پر ہم فارسٹ سے جو ڈیفارسٹریشن ہو رہا ہے اس ڈیمانڈ کی وجہ سے، جو ٹمبر ڈیمانڈ بڑھ رہی ہے، اسے ہم ڈیفارسٹریشن کرتے ہیں. تو یہ ڈیفارسٹریشن بھی ایک مین وجہ ہے اس ڈیزرٹیفیکیشن کا. دیز آر دا کازز آف دس ڈیزرٹیفیکیشن اینڈ اٹس کازز. نیکسٹ we will take the impacts of this desertification.